नौ मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी ने ओहदे का हलफ उठा लिया। वज़ारत उज़्मा का ओहदा संभालते ही काबीना की तश्कील पर मुशावरत का अमल शुरू। कर्नल रिटायर्ड कार अन्नूर को सीनियर वज़ीर बनाने का इम्कान है। दूसरे फेज़ में 16 वज़रा और 2 मुशीर ओहदे का हलफ उठाएंगे। बरतानिया का दौरा इंतहाई कामयाब रहा। आलमी बहरी तंजीम के सेक्रेटरी जनरल से MT ऑनर 25 पर एयरगमाल बनाए गए 10 पाकिस्तानी कारकुनों की रिहाई पर बात हुई। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बहरी कारकुनों की रिहाई के लिए आलमी उसूलों के तहत हिकमत अमली अपनाई। और लॉर्ड्स टेस्ट का दूसरा रोज पाकिस्तानी टॉप ऑर्डर एक बार फिर मुश्किल का शिकार। 63 रन्स पर 4 खिलाड़ी पवेलियन लौट गए। इंग्लैंड की बढ़तरी खत्म करने के लिए 274 रन्स मजीद दरकार हैं। अब्दुल्ला शफीक 5 और शान मसूद सिर्फ 1 रन बना सके। इंग्लैंड की टीम पहले इनिंग्स में 290 रन्स बनाकर आउट हुई थी। हफ्ते और करीबी मुशावरत जारी रखने पर इत्तेफाक किया गया। पंजाब को जदीद टेक्नोलॉजी और मसनूई जहानत का मरकज बना रहे हैं। डिजिटल टेक्नोलॉजी से हुकूमती निज़ाम में शफाफियत और कारकर्दगी बेहतर बनाई जा सकती है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का इंटरनेशनल बिग डाटा इंडस्ट्री एक्सपो 2026 से खिताब। कहती हैं कि डाटा जदीद मईशत और तरक्की में बुनियादी किरदार है। पंजाब के नौजवान जदीद टेक्नोलॉजी में दुनिया का मुकाबला करने की सलाहियत रखते हैं। सूबे में डिजिटल गवर्नेंस के फरोग के लिए इकदाम जारी हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से वफाकी वज़ीर IT शिज़ा फातिमा ख्वाजा की मुलाकात। डिजिटल नेशन पाकिस्तान फ्रेमवर्क, डिजिटल कमीशन और डिजिटल मास्टर प्लान पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। शिज़ा फातिमा की डिजिटल नेशन पाकिस्तान एक्ट 2025 और डिजिटल अथॉरिटी के किरदार पर ब्रीफिंग। वज़ीर आला सिंध का कौमी डिजिटल एजेंडे की हिमायत और सिंध का कौमी अहदाफ से हम आहंग अपना डिजिटल मास्टर प्लान बनाने का ऐलान। कराची तरोड़ी 480 किलोमीटर रेलवे ट्रैक बहुत अहम मंसूबा है। सक्खर हैदराबाद मोटरवे पर भी फौरी और अमली पेशरफ्त होनी चाहिए। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन का बयान। कहते हैं कि मोटरवे सिंध के बड़े शहरों, सनती और तिजारती मराकज़ के दरमियान बेहतर राब्ते और कारोबारी सरगर्मियों के फरोग के लिए अहम है। वफाकी हुकूमत सिंध के अहम रोड और रेलवे मंसूबों को यकसा तरजीह दे रहा है। वफाक हैदराबाद सक्खर मोटरवे पर वाज़ेह टाइमलाइन दे। बड़े रोड मंसूबे रोजगार, तिजारत, ज़राअत और सनत के फरोग का जरिया हैं। नेपाल में आने वाले तबाहकुन सैलाब से हलाकतों की तादाद 550 हो गई। गैर मुल्की सयाहों समेत 1500 से ज़ायद अफराद ताहाल लापता। तिब्बत में दरिया पर कायम बंद टूटने का खदशा। नेपाल में नए सैलाब के खतरात मंडलाने लगे हैं। चीन ने वार्निंग जारी कर दी। नेपाली हुक्काम के मुताबिक दरिया तरोशली के नज़दीक सुरंग से 350 अफराद को निकाल लिया गया। मुतासर इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। चीनी हुक्काम ने तिब्बत में फंसे 500 से ज़ायद सयाहों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया। तिब्बत में लैंडस्लाइडिंग से बनने वाली बड़ी झील में पानी में मुसलसल इजाफा। दरियाओं में दोबारा सैलाब का खदशा पैदा हो गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की नेपाली वज़ीर-ए-आज़म बालिंदर शाह से टेलीफोनिक गुफ्तगू। नेपाल में हालिया सैलाब और लैंडस्लाइडिंग से जानी और माली नुकसान पर इज़हार अफसोस किया। पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम की जानिब से नेपाल से मुकम्मल यकजहती और ताउन की पेशकश। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि पाकिस्तान नेपाल के लिए हंगामी इमदादी सामान भेज रहा है। नेपाली वज़ीर-ए-आज़म का इज़हार तशक्कुर पाकिस्तान की इमदाद और हिमायत को सराहा। पेट्रोलियम लेवी के बजाय टैक्स खत्म करना होगा, हुकूमत रिलीफ दे। तहरीक अब पीछे हटने वाली बिल्कुल भी नहीं है। हाफिज नईमुर रहमान का खिताब। कहते हैं कि पाकिस्तान के अवाम मुश्किलात से दो चार हैं। लाहौर, पेशावर और कराची में धरने जारी हैं। 3 सितंबर को हड़ताल होगी। ताजरों और सनतकारों से राब्ते जारी हैं। मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी कैंप्स लग रहे हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी तलबा के बाद असातिज़ा भी सड़कों पर निकल आए। ज्वाइंट एक्शन कमेटी का वाइस चांसलर के खिलाफ कैंप्स पुल पर एहतजाज।
مظاہرین کی شدید نعرے بازی، یونیورسٹی میں مالی اور انتظامی بے ضابطگیوں کی آزادانہ تحقیقات اور فورنسک آڈٹ کروانے کا مطالبہ۔ مطالبات پر پیش رفت نہ ہونے کی صورت میں احتجاج کا دائرہ وسیع کرنے کا اعلان کر دیا۔ کیمپس پل پر ٹریفک کا نظام درہم برہم، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ روس کسی بھی نیٹو رکن ممالک پر حملہ نہیں کرے گا، صدر ٹرمپ کا دعویٰ۔ کہتے ہیں کہ CIA ڈائریکٹر کو روس بھجوانے کا مقصد کوئی خصوصی پیغام پہنچانا نہیں تھا۔ اوول آفس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ CIA سربراہ روسی ہم منصب سے ہر سال ملاقات کرتے ہیں۔ اس سے قبل امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ CIA سربراہ نے ماسکو کا دورہ کر کے روس کو نیٹو کے کسی رکن ملک پر حملے سے باز رہنے کا انتباہ جاری کیا ہے۔ دباؤ بیکار ثابت ہوگا، امریکہ اعتماد کرے اور احترام کے ساتھ بات کرے، سفارتکاری دوبارہ بحال ہو سکتی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا ایکس پر بیان۔ کہتے ہیں کہ امریکہ کو سمجھنا ہوگا کہ ایرانی وزیر خارجہ نے ایران کے حقوق تسلیم کرنے اور امریکی وعدوں کی پاسداری پر بھی زور دیا۔ مکہ معاہدے میں شمولیت کی دعوت ملی تو مثبت انداز میں غور کریں گے۔ معاہدے میں توسیع مسلم ملک کے دفاع کے لیے اہم ہے۔ بنگلہ دیشی وزیر خارجہ خلیل الرحمان کا پارلیمنٹ میں خطاب۔ کہتے ہیں کہ مکہ معاہدہ مسلم ممالک کا داخلی معاملہ ہے، معاہدے سے متعلق کسی تشویش کی کوئی گنجائش نہیں۔ بنگلہ دیش کو مکہ معاہدے میں شمولیت کی دعوت ملی تو ضرور غور کریں گے۔ میر رضا قتل کیس جوڈیشل کمیشن کا اجلاس۔ وکیل جبران ناصر نے بتایا کہ نرسری ملازمین یاسر اور کیسر کی نشاندہی پر لاش برآمد ہوئی تھی۔ سربراہ جوڈیشل کمیشن جسٹس عمر سیال نے نرسری ملازمین، ایتی رضاکار، متعلقہ پولیس اہلکار، MLO اور تفتیشی افسر کو طلب کرنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ جسٹس عمر سیال نے کہا کہ وعدہ ہے کہ کسی سے خوف زدہ ہوئے بغیر کمیشن چلائیں گے۔ کمیشن شواہد اور تفتیش کی تمام تفصیلات کا جائزہ لے گا۔ میر رضا کے والد نے 29 روز گزرنے کے باوجود پیش رفت نہ ہونے کا شکوہ کر دیا۔ اجلاس منگل تک ملتوی کر دیا گیا۔ کراچی میں CTD کے حساس ادارے کے ہمراہ کارروائی۔ کالعدم تنظیم سپاہ محمد سے وابستہ مبینہ ٹارگٹ کلر محمد عسکری آبدی گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ملزم سے ہینڈ گرینیڈ کلاشنکوف برآمد کر لی گئی۔ ملزم ریڈ بک میں انتہائی مطلوب افراد کی فہرست میں شامل تھا۔ CTD کے مطابق ملزم طویل عرصے سے روپوش تھا اور کراچی میں دوبارہ دہشت گرد نیٹ ورک منظم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ IG سندھ کی زیر صدارت EBLC کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس۔ گاڑی چوری میں ملوث منظم گروہوں کو سہولت خانوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کا حکم جاری کر دیا۔ ہائی وے پیٹرول، سیف سٹی اور ABLC کے درمیان رابطے مزید مؤثر بنانے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ چوری شدہ گاڑیوں کی بروقت برآمدگی کے لیے مؤثر معلوماتی نظام تشکیل دینے پر زور دیا گیا۔ لارڈز ٹیسٹ میں بانی PTI کے بیٹوں سلیمان اور قاسم خان کے انٹرویو پر پاکستان کرکٹ بورڈ کا احتجاج۔ انگلش بورڈ سے اسکائی اسپورٹس کے خلاف باضابطہ شکایت کر دی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق انٹرویو انگلینڈ کے سابق کپتان اور اسکائی اسپورٹس کے براڈ کاسٹرز مائیکل ایتھرٹن نے کیا تھا۔ سلیمان اور قاسم خان نے انٹرویو میں اپنے والد کی صحت سے متعلق خدشات کا اظہار کیا۔